बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं मुदस्सिर शाही एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इश्यूज़। आजकल सोशल मीडिया पे आप जहाँ भी देखें, मीडिया पर देखें, कंडेम किया जा रहा है इसराइल को, जो कि करना भी चाहिए। एक मुसलमान के ऊपर लाजिम है कि वो कंडेम करे। देखिए हमारे भाई हैं फ़लस्तीन के अंदर, मुसलमान भाई हैं, तो अगर उन पे जुल्म हो रहा है, तशद्दुद हो रहा है, तो उसको फ़ील करना चाहिए। क्योंकि मुसलमान जो है वो एक दीवार की तरह है, मुसलमान हाथ की उंगलियों की तरह है कि एक को अगर पेन होगी तो बाकी सारे उसको फ़ील करें, करना चाहिए। लेकिन साथ ही बड़ा दुख के साथ, इंतहाई दुख के साथ अर्ज़ करूँगा कि आखिर ये क्यों हमारे ऊपर ये निज़ाम है। कश्मीर के अंदर मुसलमान, फ़लस्तीन के अंदर मुसलमान, दीगर कई ऐसी जगहों पे मुसलमान पिस रहे हैं, और थोड़ा सा बंदा सच्ची बात करे, सीधी बात करे तो हमें बुरा लगता है। मुनाफ़िक़त करे, रोना धोना, पट्टी बांध ले तो हम कहते हैं वाह वाह ये बड़ा आशिक है, ये बड़ा दीवाना है, ये तो बड़ा पहुंचा हुआ है। नहीं, बात वो करें कि जो सही बात हो। स्ट्रेट फॉरवर्ड सी बात क्यों नहीं करते, साफ़ सुथरी बात क्यों नहीं करते। अब ज़ुबानी कंडेम कर रहे हैं। क्या किसी कंट्री की ये भी ज़रूरत है कि वाज़े तौर पर खड़ा हो जाए और आके कहे कि जनाब हम बहुत बड़े मुसलमान होते हैं तो हम देख लेते हैं इसराइल को। क्यों ये ज़रूरत नहीं है। सऊदी अरेबिया क्यों नहीं ये जुर्रत करता कि जनाब हम देख लेते हैं। क्या उनके पास पैसा नहीं है। अब पाकिस्तान के जैसे हालात हैं, डूब रहे हैं, मर रहे हैं खुद जनाब, आपस में लड़ाइयाँ, सियासी हमारी जंग चल रही है, मुआशी तौर पे हम पिसे हुए हैं, तो क्या है हमारे पास। तो हम आंखें दिखा सकते हैं, हम किसी को कह सकते हैं, हम किसी को समझा सकते हैं। तो मोतबर बंदा हो ना, दो लड़ाई हो रही हो तो मोतबर बंदा आगे बैठ जाओ, चुप करो, सेट हो जाते हैं, बड़ा आदमी आ गया। तो हम उस लेवल पे ही नहीं हैं कि हम किसी को कह सकें, किसी को थ्रेट कर सकें, किसी से बात कर सकें, किसी को समझा सकें। सोचने की बात यह कि हम इस लेवल पे क्यों नहीं हैं। प्रोटेस्ट कर लेते हैं, चले हम कहते हैं बाइकआउट कर दो जनाब, इनका फलां आपने कोल्ड ड्रिंक नहीं पीनी, बाइकआउट हो रहा है। ओ भाई कोल्ड ड्रिंक ना पियो, लेकिन क्या ऐसा बाइकआउट नहीं हो सकता कि हमने हर चीज़ ही तो इम्पोर्ट कर रहे हैं। दूध भी तो इम्पोर्टेड पीते हैं, पानी तक हमारा इम्पोर्टेड होता है, बाहर से आता है जी पानी जो हमने पीना है। शैम्पू हमारे बाहर से आते हैं, सिगरेट हमारे बाहर से आते हैं, हर चीज़ जो है ना इम्पोर्टेड। वजह हर चीज़ बाहर से क्यों आ रही है। आपका कॉस्मेटिक्स का सारा सामान बाहर से आ रहा है। नहीं जी, हम पाकिस्तानी चीज़ों पे भरोसा नहीं करते। हम नहीं, मैं तो इम्पोर्टेड, एक ही चीज़ ब्रांडेड, इम्पोर्टेड। वजह इम्पोर्टेड क्यों, हम उन पर ट्रस्ट करते हैं। और इसलिए नहीं ट्रस्ट करते कि वो गंदी चीज़ें निकलती हैं और हम ट्रस्ट करते हैं, नहीं, हम आजमाते हैं। पहले पाकिस्तानी प्रोडक्ट जो हमारी प्रोडक्ट्स हैं, जो हम लोग बनाते हैं, मिलावट वाली गंदी मंदी, वो अजीबोगरीब रिजल्ट आते हैं, तो फिर हम कहते हैं यार ये शानदार है, ये कहाँ से है, इम्पोर्टेड है। ये सिर्फ एक फोबिया नहीं है इम्पोर्टेड का, इसमें फैक्ट भी है, वाकई उनका रिजल्ट भी अच्छा होता है, उन प्रोडक्ट्स का रिजल्ट अच्छा होता है। मुसलमान तो हम हैं, पाकिस्तानी तो हम हैं। हमारा काम था हमारी प्रोडक्ट्स रिलायबल होती हैं कि मुसलमान ने बनाई है, भाई इसमें घपला हो नहीं सकता। लेकिन आप कितने किलोमीटर ट्रैवल कर लो, आपको खाली दूध नहीं मिलता। तो हम पाकिस्तानी बनते हैं, मुसलमान बनते हैं। तो मेरी ये गुजारिश है कि गुस्सा करने से पहले दिमाग का इस्तेमाल करना चाहिए। दिमाग का इस्तेमाल करें बजाय गुस्सा करने के। मैं ये नहीं कह रहा कि इसराइल के प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करना शुरू कर दें, मैं नहीं कहता इम्पोर्टेड ही करो, लेकिन मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि खुदा का खौफ करो और अपने मुल्क पे रहम करो। आप मुसलमान हो तो इस्लाम पे थोड़ा रहम कर लो कि आप लोग क्यों हम झूठे मशहूर हैं, क्यों हम मिलावट करने वाले मशहूर हैं, क्यों हमें अपनी दुकानों पे भरोसा नहीं, हम दूध लेके क्यों नहीं पीते भी हैं तो हमें यकीन होता है कि ये मिलावट वाला है। ऐसा क्यों है। कोई प्रोडक्ट आप फ्रूट ले लो और फ्रूट के ऊपर भी रंग चढ़ा होता है। बिनासल कौम पॉलिटिशियंस को देखो तो वो इतने झूठे हैं कि वो नोच के खा जाते हैं, वो ठेकों में से पैसे और कमीशन ले रहे होते हैं। किसी को मुल्क का एहसास नहीं कि वो दीन इस्लाम वो चीज़ें हम में से दूर चली। इमाम मस्जिद से आप मिल के देखो, उसके अपने चक्कर होंगे, वो मामलात होंगे, उनके कैसे उतार चढ़ाव होंगे, और वो बेचारा अपनी मुश्किलात में पड़ा हुआ होगा। स्टूडेंट्स को देखो तो उनके मामलात अनोखे हैं आजकल कि वो किस डगर पे चल रहे हैं। तो इस्लाम की रूह को समझते ही नहीं, हम दूर हैं, बस नफ्सा नफसी का आलम है। और जज्बाती हो के मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, ये जी कोल्ड ड्रिंक नहीं पीनी, फलानी शाय नहीं पीनी,
وہ چھوڑو بھائی، اپنے آپ کو تھوڑا سا گرو کرنا ہے، اس لیول پہ آ جائیں کہ آپ کسی سے بات کر سکیں، لیول کو امپروو کریں۔ میری یہ خواہش ہے، میری یہ استدعا ہے کہ اسرائیل ہو یا کوئی بھی امریکہ ہو، کوئی بھی کنٹری ہو، اپنا لیول تھوڑا ہائی کریں۔ جو جہاں پہ ہے وہ تھوڑا امپروو کیوں نہیں کرتا اپنے آپ کو؟ ہمارے سارے آفیسرز جو ہیں اپنے آپ کو امپروو کیوں نہیں کرتے؟ کیوں ایک دوسرے کو، جب آپ رشوت لیتے ہو، کرپشن کرتے ہو، گویا کہ اپنے بھائیوں کا، یہ مسلمان ہی تو ہیں، یہ پاکستانی تو ہیں، ان کا خون پی رہے ہوتے ہو آپ، کیوں اتنے درندہ صفت ہو چکے ہیں ہم؟ یہ ہماری پستی کی وجہ ہے، اور جب تک پستی میں گرے ہوئے ہیں ہم آنکھ اٹھا کے بات نہیں کر سکتے۔ تو سوشل میڈیا پہ کلک کر دو تو یہ کر دو تو جنت میں چلے جاؤ، ایسے تھوڑی جنت میں جایا جائے گا۔ اپنے آپ کو امپروو کرنا ہوگا ایز اے نیشن، اپنے ملک سے محبت کرنی ہوگی۔ پہلے اپنے پاکستان سے محبت کیجئے، اپنے دین سے محبت کیجئے۔ جب آپ کو اپنے پاکستان سے، اپنے ملک سے محبت ہو جائے کہ اپنے دین سے، آپ کرپشن چھوڑ دیں گے، آپ جھوٹ چھوڑ دیں گے، آپ ملاوٹ چھوڑ دیں گے۔ جب ہماری کمپنیز، ہماری فیکٹریز ملاوٹ چھوڑ دیں گی، ستھرا مال بنانا شروع کر دیں گی، تو ہم کیا پاگل ہیں کہ زیادہ پیسے دے کے امپورٹ کر کے تو پھر ہم یوز کریں گے؟ وہ ڈور سٹیپ پہ ہمارا پاکستانی پروڈکٹ کا معیار اچھا ہوگا تو ہم وہی یوز کریں گے، کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی اس کو چھوڑ دو، اس کو چھوڑ دو، اپنا لیول امپروو کرنا پڑے گا۔ پھر لوگ خود ہی، لوگ اندھے نہیں ہیں، لوگ بھانپ لیتے ہیں کون سی چیز اچھی ہے کون سی بری، ہمیں کیمپین کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو جو جہاں پہ پاکستانی اپنے آپ کو یہ نیت کرے، یہ ارادہ کرے کہ ہم نے اپنے آپ کو امپروو کرنا ہے، یہ فلسطین کی مدد ہوگی۔ آپ اس لیول پہ اپنے کنٹری کو لے جائیں، اتنے باعزت اور پروقار بنیں کہ فلسطین کے بازو پکڑ کے آپ سینے سے لگا لیں، آپ کہیں کہ آپ دیکھتے ہیں کون آتا ہے۔ آپ کے پاس یہ طاقت تو ہو جی، ہمارا وہ ہم نے ایٹمی طاقت ہے، بھائی ایٹمی طاقت ہو تو، لیکن ہمارے اخلاقیات کدھر ہیں، ہماری بہادری کدھر ہے؟ پسٹل ہونا آپ کے پاس سفیشینٹ نہیں ہو، اس کو چلانے کی کرج بھی آپ کے پاس، تو وہ کرج کہاں سے آئے گی؟ اخلاقی تربیت تو ہے نہیں ہماری۔ ہر بندہ لوٹ سوٹ کے چکر میں، ہمارے رہنما، ہمارے لیڈران، ہر کسی کو مال بنانے کی پڑی ہوئی ہے۔ ایسی حالت میں ہم آنکھ اٹھا کے بات نہیں کر سکتے۔ اسٹوڈنٹس کو، ٹیچرز کو، وکلاء کو، ڈاکٹرز کو، جو جہاں پہ ہے، تاجر ہیں ہمارے، ہر کسی کو یہ اپنے آپ کو سنبھالنا ہے۔ ہم سارے سنبھل جائیں گے، سدھر جائیں گے، خوف خدا رکھنے والے بن جائیں گے، ہمارا کنٹری خود ہی ترقی کی راہ پہ گامزن، ترقی یافتہ ملک ہوگا، تو پھر تو بات ہی کو نہیں، ہماری بھی بات سنی جائے گی سوسائٹی کے اندر۔ فی الحال ہماری وقت نہیں ہے، ہم بولیں بھی تو سنے گا کون؟ تو اس لیے ہمیں تھوڑا سا اپنا معیار اپ کرنا ہے، دوسروں کے پروڈکٹس کا بائی کٹ کرنا ہے، لیکن اپنی پروڈکٹس جو ہیں ان کا معیار بہتر کرنا ہے۔ کرپشن، ملاوٹ، جھوٹ، دھوکہ، ایکسپائری ڈیٹ والی چیزیں نہیں بیچنی ہم نے، تاکہ رحم کریں اپنے بھائیوں پہ، اپنے مسلمانوں پہ، اپنے پاکستانیوں پہ۔ جب ان پہ رحم کر، وہ واضح طور پہ کر رہے ہیں فلسطین پہ ظلم، لیکن ہم ایکسپائر چیزیں دے دے کے اور جناب عجیب و غریب قسم کی ملاوٹ کر کے، تو ہم بھی تو ظلم کر رہے ہیں۔ پہلے ہمیں اگر ظالم کے خلاف آواز اٹھانی ہے نا، تو ہمیں خود ظلم سے پہلے رکنا ہے۔ خود ظلم کر رہے ہیں اور جناب اوپر سے کہہ رہے ہیں نہیں جی وہ ظلم ہو رہا ہے، رکنا چاہیے، اس کے لیے آواز اٹھائیں، ظلم ہو رہا ہے، رکنا چاہیے، لیکن ساتھ اپنا ظلم جو ہم کر رہے ہیں اپنے آپ پہ، اپنی جانوں پہ، اپنے ہی کنٹری کے لوگوں پہ، اس سے بھی باز آنا پڑے گا۔ امپروو کرنا ہے اسٹینڈرڈ اپنا، تاکہ ہمیں دوسروں کی طرف دیکھنے، امپورٹ تو میں کہتا ہوں بند ہی ہو جائے ہماری، اتنی چیزیں معیاری بنانا شروع، اتنی معیاری سروسز ہونی چاہیے، لوگ ہمارے اوپر ٹرسٹ کریں کہ پاکستان پروڈکٹس گڈ ہوتی ہیں۔ امید ہے آپ نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا کہ کیسے ہم فلسطین کی مدد کر سکتے ہیں۔ بائی کاٹ ضرور کرنا ہے دیگر کنٹریز کا، لیکن اپنے لیول کو امپروو کرنا ہے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔